ट्रैफिक हादसात का सिलसिला न थम सका। पावर हाउस चुरंगी के करीब डंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाम बहक। शनाख्त 60 साल एजाज के नाम से हुई। खारादर जनरल अस्पताल के करीब मोटरसाइकिल स्लिप होने से शहरी जाम बहक। सुरजानी टाउन में घर की छत गिरने से 10 साला बच्ची जाम बहक। हादसा सेक्टर 4D फारूक आजम मस्जिद के करीब पेश आया। बच्चों समेत 5 अफराद जख्मी भी हुए। अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अंधी गोलियां लगने से 3 खवातीन समेत 4 अफराद जख्मी। हादसात कोरंगी, बिलाल कॉलोनी, बल्दिया और अंगी टाउन में पेश आए। वेस्ट पुलिस का मुख्तलिफ इलाकों में कॉम्बिंग ऑपरेशन। दाखिली और खारजी रास्ते सील करके घर घर तलाशी ली गई। सूरज आग बरसाने लगा। कराची गर्मी की लपेट में आ गया। पारा 37 तक पहुंचने का इम्कान। शिद्दत 45 तक महसूस की जाएगी। हवा में नमी का तनासुब 69% रिकॉर्ड। शहर का फजाई मियार भी तसल्ली बख्श करार। शहर को पार्कों पर कब्जे हो रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर का इल्जाम। दावा किया शहरी पार्क की सहूलत से महरूम हो रहे हैं। पार्क से दरख्त काटे जा रहे हैं। सहूलियात की फराहमी का मुतालबा किया। भारतीय प्रोपेगेंडे के जवाब में आलमी सफारती मुहिम के लिए बिलावल की क़यादत में आला सतह वफ्द तश्कील। बिलावल भुट्टो को आलमी सतह पर नुमाइंदगी सौंपना खुशाइंद करार। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने वाज़ेह किया बिलावल भुट्टो ने दुनिया भर में पाकिस्तान का मौक़िफ़ उजागर किया। मोदी को आलमी सतह पर बेनकाब किया। बिलावल भुट्टो पाकिस्तान का वक़ार हमेशा बुलंद रखेंगे। मज़ार क़ायद से मुत्तसिल जिना फुटबॉल ग्राउंड तबाहात। ग्राउंड में कचरे के अंबार, एंट्री गेट बंद और लाइट का भी इंतजाम नहीं। काउंसलर UC 9 आबिद अली ने शिकवा किया। सॉलिड वेस्ट अमले ने ग्राउंड की दीवारें गिरा दी। नई कंपनी आने के बाद लाइन्स एरिया में सफाई की सूरत-ए-हाल अबतर हो गई। मुनाफाखोरों ने सरकारी कीमतों को हवा में उड़ा दिया। शहरी महंगे दामों अशिया खरीदने पर मजबूर। आलू, प्याज, भिंडी, टमाटर, लहसुन, अदरक की खरीदारी जेब पर भारी। सेब, आड़ू, खरबूजा, तरबूज खरीदना भी मुश्किल हो गया। दूध, दही, घी, चावल, मसाला जात की कीमतें भी आसमान पर पहुंच गईं। गर्मी की शदीद लहर के बावजूद शहरियों का फूड पॉइंट्स पर रश। छुट्टी के रोज शहरियों के महमूदाबाद फूड पॉइंट्स पर डेरे। किसी ने हलवा पूरी खाई तो कोई बीफ कचौरी खाता दिखाई दिया। न्याजी ग्रामर स्कूल के ज़ेरे एहतमाम तकरीब तक़सीम इनामात। नुमाया कारकर्दगी पर तलबा में शील्ड्स तकसीम की गई। सेनेटर रुखसाना ज़ुबैरी ने तलबा की हौसला अफजाई की। तलबा ने रंगारंग टैबलोस पेश किए। हाजरीन ने बच्चों की परफॉर्मेंस को सराहा और खुलकर दाद दी। और PSL के दिलचस्प और सनसनीखेज मुकाबले जारी। पहले मैच में मुल्तान सुल्तान्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स मध्य मुकाबिल। दूसरे मैच में लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी में जोड़ पड़ेगा। कराची में नए इंडस्ट्रियल जोन और यूनिवर्सिटियां बनेंगी। मेयर कराची का मास्टर प्लान 2050 पर काम तेज करने का हुक्म। वाटर कॉरपोरेशन की पानी की चोरी से मुतल्लिक कानून में तरमीम की तैयारियां। तरमीम के बाद वाटर कॉरपोरेशन को पानी चोर की जायदाद जब्त करने का इख्तियार होगा। मेयर कराची की ज़ेर सदारत इजलास में अहम तकर्रियों की भी मंजूरी। अम्मार खान चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर और जमशेद रजा चीफ ह्यूमन रिसोर्स ऑफिसर मुकर्रर। नवीद अफजाल चीफ स्ट्रेटजी ऑफिसर। सादत अनवर चीफ IT ऑफिसर मुकर्रर। 13 लाख लोग जो हैं हर साल एक्सीडेंट्स की वजह से डेथ करते हैं। ओवर स्पीडिंग की वजह से काफ़ी एक्सीडेंट हो रहे हैं। हमने इनके लिए मैंडेटरी किया, ट्रैकर्स लगाएं। हमने एक कंट्रोल रूम बनाया, उधर इसको दें एक्सेस। कराची की ट्रैफिक की इंजीनियरिंग करनी है, रोड्स की इंजीनियरिंग करनी है, सिग्नल्स जो है वो मेंटेन करने, नए सिग्नल्स लगाने हैं। तो अगर उसका बजट 3 करोड़ या 4 करोड़ होगा साल का, तो ये तो मेरे ख्याल में वो रिग्रेसिव है, प्रोग्रेसिव नहीं होगा। कराची में सिग्नल कम, ट्रैफिक इंजीनियरिंग का बजट नाकाफी। तेज रफ्तारी, नाकारा गाड़ियां हादसात की बड़ी वजह करार। DIG ट्रैफिक पीर मोहम्मद शाह ने बड़े मसाइल बता दिए। कहा हमने बड़ी गाड़ियों पर कैमरे और ट्रैकर लगाना लाजमी करार दिया। डायरेक्टर शहीद बेनज़ीर भुट्टो ट्रॉमा सेंटर का चश्म कुशा इंकशाफ। डॉक्टर साबिर मेमन बोले कराची में रोजाना 500 से ज्यादा ट्रैफिक हादसात होते हैं। जिना अस्पताल के डॉक्टर इरफान ने हैवी ट्रैफिक के लिए अलग रोड बनाने की तजवीज़ दे दी।
ہیوی ٹریفک کا ایک روڈ الگ کیا جائے یا ان کا ٹائم ڈسٹریبیوشن ایسا ہونا چاہیے تو اس میں کیجولٹیز کے اندر بہت زیادہ کمی آ سکتی ہے کہ یہ سٹی کے اندر ان کی انوالومنٹ نہ ہو، بڑے ٹرنکس کی، ڈمپرز کی، کیونکہ اس کی وجہ سے بہت ساری کیجولٹیز ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ محکمہ ایکسائز کی 15 دن میں 18,000 گاڑیوں کی چیکنگ، موٹر وہیکل ٹیکس کی مد میں 1,28,33,000 روپے وصول، ٹیکس ڈیفالٹرز کو 7,86,000 روپے سے زائد کے جرمانے کیے گئے۔ دنیا بدل گئی کہ الیکٹرک کے تیور نہ بدلے، ریلوے کالونی میں 3 دن سے بجلی غائب، شدید گرمی میں بجلی کی بندش سے شہری بحال، بجلی کے ساتھ پانی کی قلت نے زندگی اجیرن بنا دی۔ علاقہ مکین کہتے ہیں متعدد بار شکایات درج کرا چکے، مسئلہ حل نہیں ہوا۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل کا افواج پاکستان کو خراج تحسین، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت، کہا یہ پاکستان کے ناقابل شکست جذبے کا جشن ہے۔ مراد علی شاہ کا جانوں کا نذرانہ دینے والے شہداء کو خراج عقیدت، ملک کی خود مختاری اور ترقی کے تحفظ کے لیے اتحاد پر زور۔ We are celebrating here today. All of us have celebrated over the last few days. It was because of the entire nation, first of all because of Almighty Allah for the kindness that He showered on us, or because of His blessings, and then the Pakistani nation which stood firm behind the armed forces. Definitely our brave soldiers. بلدیہ عظمیٰ کراچی شہر کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے گوشہ، محکمہ اینٹی انکروچمنٹ کا بولٹن مارکیٹ کے اطراف آپریشن مکمل، بولٹن مارکیٹ کے اطراف سے تجاوزات کا خاتمہ کر دیا۔ سینئر ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ عمار خان شہر سے تجاوزات کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم۔ ہم نے کارروائی سٹارٹ کری تھی، اس کو ہمیں الحمدللہ 1 ہفتہ لگا، اب اس بات کو 1 مہینہ ہو گیا ہے، جس کے بعد سے یہ انکروچمنٹ فری ہے۔ اس پہ ہمارا بندہ بھی ڈپیوٹ ہوتا ہے جو ریگولر چیک کرتا ہے۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ اسٹریٹس پہ جائیں گے اور اس کے بعد ہم ڈائریکٹ ایم ایچ جناح کو پورا کلیئر کریں گے، یہاں سے لے کے ایمپریس مارکیٹ کا پارکنگ پلازا تک۔ ہم نے اس معاملے کو حل کیا، عدالت سے اس معاملے کو ہم نے حل کرایا اور ماشاءاللہ اب کام کر رہے ہیں۔ تقریباً کوئی 22,000 اسکوائر فٹ جگہ ہے، جس کے اوپر تقریباً کوئی 150 گاڑیاں اور تقریباً کوئی 3 سے 4,000 موٹر بائک جو ہیں وہ پارک ہو جائیں گی۔ تو یہ ادھر بولٹن مارکیٹ جو لوگ آتے ہیں، جو اس ایم اے جناح روڈ پر آتے ہیں، اطراف کے لوگوں کے لیے ایک بہترین فیسلٹی جو ہے۔ اب کراچی میں ہوں گے پارکنگ مسائل حل، مرتضی وہاب کا بولٹن مارکیٹ میں جلد پارکنگ فعال کرنے کا وعدہ، واضح کیا جون تک پلاسٹک مارکیٹ کے پارکنگ ایریا کا کام مکمل کر لیا جائے گا۔ 22,000 اسکوائر فٹ کی جگہ پر پارکنگ ایریا بنایا جا رہا ہے، بولٹن مارکیٹ اور اطراف کے لوگ مستفید ہو سکیں گے۔ کہ ایف بی آر کا جو اسٹاف ہے یا ایف بی آر کسی کو بھی، کسی اتھارٹی کو بھی ادھر انڈسٹری میں مانیٹرنگ کے لیے تعینات کر سکتا ہے کہ وہ ادھر بیٹھ کے مانیٹرنگ کرے، اور وہ کسی بھی لیول کا اس کا اسٹاف پرسن بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے جو ادھر بیٹھ کے مانیٹرنگ کرے۔ اس سے کرپشن کا ایک بہت بڑا بازار کھلے گا۔ ایف پی سی سی آئی نے ٹیکس لا آرڈیننس میں ترمیم کو مسترد کر دیا۔ سینئر نائب صدر ثاقب فیاض مکھو نے واضح کیا ایف پی آر کو خصوصی اختیارات دیے گئے، الزام عائد کر کے کسی کو بھی سزا دی جا سکے گی، یہ ٹیکس ادا کرنے والوں کے حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ پیپلز پارٹی کا ملیر کو ماڈل ضلع بنانے کا اعلان، ایم پی اے راجہ عبدالرزاق نے خوشخبری سنائی، بجٹ میں ملیر کی کئی اسکیمیں شامل ہوں گی، سندھ حکومت کے تعاون سے منصوبے مکمل کیے جائیں گے، پانی، صحت اور سیوریج کی اسکیمیں بجٹ میں شامل ہوں گی۔ ہم نے پچھلے جو 2018 سے لے کے بعد میں ہمارے 3 بجٹ تھے، اس میں ہم نے کافی چیزیں جو بنیادی ہمارے مسائل تھے، پانی کی، سیوریج کی، روڈ رستوں کی، فیور ٹائلز کی، اس پہ ہم نے کافی حد تک تقریباً کنٹرول کر چکے ہیں۔